हेलो, गुड मर्निङ। हामी बिहान उठेर फ्रेस भएर धुवाई धुवाई गरेर अब जाँदैछौँ ब्रेकफास्ट खान। यहाँ यस्तो रहेछ नि त हाम्रो त। ओहो, हाम्रो यहाँ चाहिँ नेपालको झन्डावाला रहेछन्। वी क्यान गेट नेपाली फ्ल्याग। हेलो, गुड मर्निङ। हाम्रो टिम लिडर कमरेड। हेलो हेलो अदाज्यू, नमस्कार है। नमस्ते, गुड मर्निङ। आज त पुरै चस्मासमा ढल्काएर के हो यो? दुबईको रुबेल चस्मा हो, रबल रबल रबल। दुबईको ड्युटी फ्री वाला जस्तो लाग्यो। हैन, ए रबल हो। नरेन्द्रजी, हेलो। हेलो दाइ, सन्चै हुनुहुन्छ? म पनि सन्चै। हिजो फोनमा अस्ति हामीलाई यो दिएको थियो नि है, सुरुदिनमा दियो नि त्यहाँ मान्छेले, एउटा मान्छेले रासिनले पसारले। अहिले हेरेको सबसे महँगो फल गोल भेडा यसरी राखेको रहेछ। हेर्नु त, यो पपिन्यानो पपियानो एउटा सेवा त चाखम नै आएर होइन कस्तो हुन्छ। ओखर, काजु फ्राई, काजु बादाम बादाम, यो अर्कै टाइपको ओखर सायद, यो ऊ हो पिकानट ग्रिल। यो वाट इज दिस? यो क्या फल खाएको 650 रुपियाँ रहेछ। अब हामी यहाँतिर जाउँ। चियापत्तीहरू, सब फ्लेभरका चियापत्तीहरू छन् यहाँ। काउली, आलु म्यास पठाइदिउँ। यो अचारहरू ना यार, अचार हाम्रै तरिकाले बनाइदो रहेछ। हेर्नु त, खुर्सानी हालेर स्वाद पक्कै गुलियो। यो चुक अमिलो हो दाइ। मसलाहरू सुनाउँछ यति पनि 100 ग्राम भयो भन्दा हारिहाल्यो ग्राम यति 100 ग्राम हुन्छ त भयो भने अब राख्नु। यो पनि 100 ग्राम हो क्या, त्यसको वेट बढी छ कि? अनि दुईवटा राख्नु न, 200 आउँछ आउनु होइन रहेछ क्या, त्यो पनि राख्नु न, 200 उडेर जाउ कि डाँडामा भन्ज्याङ रेशम फिरी। एकजनाले बन्दुक, दुईजनाले बन्दुक, मृगलाई ताकेको मैले ताकेको होइन, मायालाई साकेको रेशम फिरी रेशम फिरी। गुड लक। हामीले चाहिँ उहाँ रसियन मान्छेहरू भेटेका छौँ विथ नेपाली फ्ल्याग। उहाँहरूसँग चाहिँ नेपाली फ्ल्याग भएर हामी त्यहाँबाट अट्याक भएर यता आएको। बाई बाई बाई, युआर अन माई ब्लग बाई। हामीले चाहिँ यो कार्ड देखाएर यहाँ इन्ट्री पाउँछौँ। बाई बाई। अब हामी हाम्रो
ब्रेकफास्ट एरियामा आज दूध र भात रहेछ दाइ टर्की वेजिटेबल्स ड्राई फ्रूट्स ब्रेकफास्ट में भात रहा क्या क्रीम बटर चीज ओट्स मिल्क मटमेल वाटर था चिकन यो अमलेट यस्तो मिठो अमलेट हुन्छ राइस भात है ए ससेज ए ब्रेड कफी पल्तिर जुस भाइ कस्तो दामी फुल क्या हाम्रोतिर यो फुल भएको भए हाम्रोतिर यो फुल भएको भए यो फक्रिने नपाएर चुडेर ढुङ्गालाई दिइसक्थे तर यहाँ चाहिँ हाम्रोतिर यो रङशालामा सिन्थेटिक ट्र्याक हुँदैन यहाँ चाहिँ हिँड्नलाई चाहिँ सिन्थेटिक ट्र्याक बनाएको छ उसमा हिँड्यो भने चाहिँ हामीले माटोमा हिँडे जस्तो हुन्छ क्या त्यही भएर सिन्थेटिक ट्र्याकहरू म्याराथन उसमा बनाइराखेको हुन्छ हाम्रो एउटा पोखरामा छ अर्को नेपालगञ्जमा छ अनि एउटा चाहिँ काठमाडौँ सायद के अरे दसरा रङशालामा चाहिँ छ तिनटै छन् हामीसँग सिन्थेटिक ट्र्याकहरू तर यहाँ चाहिँ जगिङ गर्ने ठाउँमा प्रायः यो बनाइराखेको हुँदो रहेछ त्यो स्टेडियम हिजो भएको स्टेडियम ओपनिङ भएको त्यही हो हामी हिजो चाहिँ त्यो मेन रोडबाट आएका थियौँ आज चाहिँ यो समुद्रको किनारमा बिच साइडबाट बच्चाहरूले खेल्ने पार्क बनाएको रहेछ यहाँ बच्चा लोटी पनि भयो नि त कस्तो वैज्ञानिक स्याहार बनाएको छ यो त घरबाट ल्याउनु पर्छ होला है ब्याट टेबल टेनिस पनि दिँदैछन् यहाँ जिम्नास्टिकवाला यो रहेछ हेर्दै अनि यहाँको मान्छेहरू नभएर को हुनु क्या फर्स्ट समाको पनि त्यही स्टाइल हाम्रो
आमाले यदि धेरै बच्चा रहेछन् क्या मजा आउने क्या हिँड्न खेल्न एकछिन त एकजना रसियाको फ्यामिली रहेछ बुढाबुढी टेबल टेनिस खेलिराखेको थियो तिनीहरूसँग एकछिन टेबल टेनिस खेलेँ म चाहिँ समुद्रको किनारमा गरेको छु बिच तर यहाँ चाहिँ व्हाइट स्यान्ड बिच नहुँदो रहेछ स्पेसली यो ठाउँमा चाहिँ छैन र मलाई के थाहा र यो ठाउँमा चाहिँ छैन यति चाहिँ हामीले पनि गर्न सकिन्थ्यो क्या यति म्यानेजमेन्ट यति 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 समुद्र नभए पनि यति चाहिँ हामी गर्न सक्छौँ क्या गर्ला नि कुनै या मलाई जहिले पनि ऊ पर समुद्र सकिन्छ जस्तो लाग्छ क्या समुद्र तल गइराखेको होला त्यहाँबाट कतै छिर्छ होला पानी आयो आयो ओ आयो आयो चिसो भयो माया भिडियो बनिराखेको छ ल यस्तो भन्ने चिन्नु छ
Excuse me, where are you from? Russia. Russia, okay, nice dress. Thank you. Okay. Friends from all over the world. अब बोल देगी क्या करने वाले? सब संग हिंदी रा नेपाल गाना में वीडियो बनाने के डांस करे दोस्तों। ना पूरे क्या? वायरल। तीन जी वाला वीडियो बना रहा है नहीं ड्राम में। सब संग हिंदी रा इंग्लिश आधे लिली सिंगर बनने के लायक क्या सोचा? खूब बनाने के भाई बिल खुशी बनने देखा। Oh, Russian brother. अब यहाँ रह यहाँ इट्स ओके थरी थरी का मंच और देखना पाए थरी थरी का गाउने खाने रमाइलो गर्ने के क्लासहरु भइराखेको छ सेमिनारहरु त्यसै जान पाइन्छ आज चाहिँ म भिडियोग्राफी एन्ड इट्स फ्युचर भन्दै उसमा जाने भनेको तर ढिला भइसकेको छ मलाई बिस्तारै गाडी ढिला आयो मैले लिन के रे मेरो स्टेसनमा त्यही भएर यस्तो चिसो हावा चलिराखेको छ आज यो सिटी हल यहाँको यो सिटी हल उपरको सिटी हल गरेपछि यो के किन कार्पेट चाहिँ नि यो कलर लगाएको सिन्थेटिक ट्र्याकमा कलर लगाएको लिफ्ट चढ्ने के हेलो अब यसो गरौँ क्या इन्जिन गफ गरौँ होइन के देला सेतो भालु र कालो भालु भालुको अति भालुलाई हिँड क्या हिँड जाँदैछु जस्तै बन्नु पऱ्यो
यहाँ एयर होस्टेजको मेकअप चलिरहेको छ। जाउँ न तीन पैसामा यो दिएको अङ्कलले। हेलो हेलो हेलो, वाट इज योर नेम? नेम नाम नेपालीमा हो, नेपाली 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 अल्सो नाम, नेपाली अल्सो यस्तो 100 ग्राम, 5 ग्राम, 10 ग्राम, 15-20 ग्राम। मिर्गालाई ताकेको, मिर्गालाई मैले ताकेको है, मायालाई ताकेको रेशम फिरिरी, रेशम फिरिरी, डाँडामा मान्छन् रेशम फिरिरी, उडेर जाउँ कि डाँडामा मान्छन् रेशम फिरिरी। मिर्गालाई मैले ताकेको होइन, मायालाई ताकेको रेशम फिरिरी, रेशम फिरिरी, उडेर जाउँ कि डाँडामा मान्छन् रेशम फिरिरी। Oh
Hello. Aha. Beautiful flowers. Thank you. Bye bye. Where are you from? I'm from Russia. Russia. Tver. Region Tver. Okay. Can I take a selfie? Selfie? Hello. Say hello. Hello. Bye bye. You are beautiful. Thank you. Thank you. Дай данные. यिनीहरूको पनि हाम्रै जस्तो रहेछ नि त बुन्नेहरू के ठ्याक्कै हाम्रो हेलो क्यान यु यु क्यान ट्राई टु मिल्क इट यस Yes, come on. You want to drink this? I can give you a wet wipe. Yeah, please. Can you dance? Say hello. Yeah. What's your name, Pamuch? Hello. I can translate you. Yeah, you can translate to this. These are the meat items. Meat? No. Что это такое? This is сладкое. Пастила, фруктовые ягодные на мигу. It's a cake, пастила, without sugar, with the different fruits like bananas, it's all with honey. Marmelade, okay. Marmelade. Из русской пищи мармелад на стекле и на морковке. Russian bake. Are you volunteers? Kind of. Thank you. Thank you so much. I'm from Nepal. How much? I'm from Russia. Nepal, good. Yeah, Nepal is good. Hi. Yeah. Very good.
सबको आफ्नो आफ्नै छ है। बाल मतलब छैन, कनेक्टिङ द वर्ल्ड भनेको यही रहेछ, एकअर्कालाई मतलबै नगर्ने आफै देश संसार सुरक्षित कहाँ छ हाम्रो। ए अँ ए तँ किन लगाएको त नेपालको झन्डाको नयाँ डिजाइन निकाल्दैछ, बट इट लुक कुल। भिडियो बन्दैछ हेलो नेपाल नेपाल जाम रे के छोड़नी रे छोड़ राकुश конечно डोडा थैंक यू कैजी वो आई एम गोवारी ऑन द पारी फरोस завтра здесь будет проходить турнир, поэтому любой желающий может зарегистрироваться. И здесь я хотел привести к чему. Все наши турниры, как и подобает, для профессиональных спортсменов, которые стремятся стать, самореализоваться в любимом виде спорта, мы стараемся закинуть на кон какие-то призовые денежки, чтобы вы могли заниматься любимым делом. Вернул свои мощи на полную катушку. Два дня мы буквально разогревались, прогревали. Так что еще не поздно зарегистрироваться. Подходите. Завтра турнир по панофутболу может любой желающий зарегистрироваться. А к ребятам подходите к площадку, которая представляет другие дисциплины. Спрашивайте, можно ли, нельзя ли, что нужно сделать, что на кону. Вот это вот все можете спросить. Ну а сейчас в свободном режиме работают все площадки. Панофутбол, пожалуйста, залетайте. Еще раз напомню, это одна из разновидностей уличного футбола, где играется формат 1-1. Ваша задача забивать голы. Либо есть изюминка панофутбола, это проброшенный мяч между ног своим соперником. Если вы это делаете, то ваш соперник получает нокаут и покидает площадку и ждет своей очереди, чтобы попытать счастье снова. Так что здесь не нужно на самом деле уметь какие-то трюки, финты, хотя это вам только поможет приобрести и завоевать любовь аудитории, порадовать нас, самому кайфануть от того, что вы умеете делать. Вот. И если вы ничего не умеете, но очень хотите, можете обращаться к профикам, они вас научат, расскажут любой прием, который, может быть, когда-то видели. Или у знакомых с тремя Oh, yeah.
Можно
Используй вещи из переработанных материалов. Use things made of recycled material. Давай вещам вторую жизнь. Give things a second life. Экономь воду. Save water. В вечном цикле переработки озарение становится движением, а движение –
вдохновением, запускающим этот цикл. In an endless cycle of recycling. Please say. Argentina love Nepal. Why? Because Nepal love Argentina. Thank you. It's Miss Amir. Miss Amir. Yeah. Gaspar. Uh-huh. I'm Gaspar. Okay. Picture. No, video. A video. Hey. Viva Nepal, viva Argentina. Las Malvinas son argentinas. Yes, argentinas. Viva, viva, Messi, viva, Maradona, viva. So, what do you know about Nepal? Do you know anything about Nepal? I know now have a ambassador. Ambassador. In Nepal, ambassador of Argentina. Tisin. Nepal is Sun of India. Tu también. Tu. Tisin. Sun. No far. No far. Sun. Oh. Okay. This is uranium, one of the most peculiar elements in our universe. This is the nucleus of the uranium atom. A huge amount of energy is contained inside it. The protons and neutrons, which make up the nucleus, are barely holding this energy inside. And just a single neutron is enough to disrupt the balance. Split the nucleus and release this energy. Neutrons produced by nuclear fission cause the division of new nuclei, and those in their turn, the next nuclei. This is how a chain reaction occurs. Свойство — запутанность. Оно позволяет
социальных сфер. Изменить подход к медицине. Лекарства могут создаваться под нужды персонально каждого человека. Ученые всего мира с нетерпением ждут масштабного применения квантовых компьютеров, так как именно тогда для человечества откроются новые, практически безграничные возможности.